बैक टू ए न्यू वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू का गेस्ट पेपर करने वाले हैं। ये गेस्ट पेपर कम होगा या आपके एक्चुअल पेपर से रिजेंबलेंस ज़्यादा कर रहा होगा। फेडरल बोर्ड का पेपर आपके सामने होगा। अलॉन्ग विद दैट आपको आपकी बलूचिस्तान और केपी के बुक से इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स, गज़ल, नज़म, आपकी मतन की तशरीह, इम्पॉर्टेंट एसेज, आपके पास रुदाद, आबीती, सारा कुछ आपको पेपर के साथ साथ जैसा सवाल आएगा पेपर में उसी तरह आगे आपको बताया जाएगा कि अगर आप ये चीज़ें कर लें, ये चैप्टर्स कर लें तो आपके पेपर में फुल मार्क्स भी आ सकते हैं। अगर आपने हमारे गेस्ट पेपर की एक्यूरेसी देखनी है तो आप हमारे 9th 10th का कोई भी एक गेस्ट पेपर उठा के और पेपर्स देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि एक्यूरेसी है। एंड हम कोशिश करेंगे कि हमारे FSC फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के भी हम गेस्ट पेपर प्रोवाइड करें, आपकी हेल्प कर सकें जितनी हम कर सकते हैं। एंड इंशाल्लाह आपके पेपर बहुत अच्छे होंगे। हम देखते हैं हमारा जो पहला सवाल नंबर 1 होता है वो 20 MCQ हैं। वो आपको एंड पे पता चल जाएगा कौन से आपने MCQ करने हैं, कौन से ऐसे टॉपिक्स करने हैं, कौन सी ग्रामर आपने करनी है कि आपका वो पोर्शन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। पहले हम देख लेते हैं हमारा हिस्सा नज़म। हिस्सा नसर में आपके पास एक पैराग्राफ दिया जाएगा और नीचे सवालात दिए जाएंगे। अब इधर आपके पास पहले जो हैं आपके पास 5 सवाल, हर एक सवाल 3 मार्क्स का होगा तो आपके 15 मार्क्स आ जाएंगे। ठीक हो गया। आप लोगों ने पहले क्या करना है, पहले आपने सवालात पढ़ने हैं सारे और फिर आपने आगे आना है इस पैसेज को पढ़ने। जब आप पैसेज को पढ़ेंगे, सवालात पहले से पढ़े होंगे तो आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा और आप आसानी से इसे कर लेंगे। अभी हम देख लेते हैं कौन से ऐसे चैप्टर्स आपने तैयार करने हैं जिससे आपका ये वाला पार्ट 15 मार्क्स पूरे हासिल कर सकते हैं। आपके पास है ये, आपने केपी के बुक से करना है वो है मुसलमानों का कदीम तर्ज़ तालीम, कुतबा, चंद रोज़ एक रोड रोलर के साथ, कंडक्टर, अल्लामा इकबाल, मुरीदपुर का पेपर, सियाफाम। अगर आप ये वाले टॉपिक्स अच्छी तरह कर लें आपका वो पैसेज कंप्लीट 15 मार्क्स आ सकते हैं। बस आपने केपी के नहीं करने, आपको साथ बलूचिस्तान का भी नज़र आ रहा है, बिनते बहादुर शाह, कुतबा, कहने की बातें, एक वसीयत की तामीर। तो आप अगर ये और ये वाले टॉपिक्स अच्छी तरह कर लें तो आपके 15 मार्क्स पूरे आ जाएंगे। ठीक हो गया। और आपने जितनी जगह दी होगी उधर आपने पहले क्या करना है, आपको साथ साथ में बताऊंगी किस तरह पेपर आपने अटेम्प्ट करना है। आपने पहले हेडिंग देनी है, जिस आंसर जो भी आंसर आप लिखेंगे उसकी एक हेडिंग बनती है कि उसके अंदर मेन चीज़ क्या है, वो आप हेडिंग दें एंड नीचे आप फिर अपना आंसर लिखना स्टार्ट करें। अगर आप इस तरह करेंगे, बिलीव मी, ये हेडिंग्स बहुत एक इम्पेक्ट रखते हैं पेपर पर। फिर आगे हमारे पास हिस्सा नज़म है। अब आपको मैं बता देती हूँ कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट नज़में हैं जो आपने लाजमी करनी है अगर आपने 9 मार्क्स पूरे लेने हैं। तो आप इधर देख सकते हैं आपके पास नज़म दी जाएगी एंड उसके अंदर से आपके पास सवालात दिए जाएंगे और वो सवालात आपने सॉल्व करने होंगे। तो इधर आपके पास एक नज़म ये है, एक नज़म ये है। आपको 3-3 सवालात दोनों के दिए गए हैं और आपने दोनों को अटैम्प्ट करना है। एंड हम देख लेते हैं वो कौन सी इंपॉर्टेंट नज़में हैं जो आपने लाजमी करनी है। तो हमारे पास है जवाब शिकवा, मनाज़िर सहर, सितारे और नफ़ीर अमर। अब आपके पास बलूचिस्तान वाली में आ जाएं। पहली किरण, दुख की करवट, वहदत इंसानी, धरती की आवाज़, तुलुए फ़र्ज़। तो अगर आप ये वाले और ये वाली अच्छी तरह कर लें, पहली आपकी होनी चाहिए, आपने केपी के वाली को अच्छी तरह करनी है। एक भी आपने इन चारों में से नहीं छोड़ना। जवाब शिकवा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, किसी हाल में आपने जवाब शिकवा को तो नहीं छोड़ना और सितारे आपने लाजमी करने। फिर आपके पास जब ये अच्छी तरह हो जाए, कम टू बलूचिस्तान, और इसे एक दफ़ा रीड दे दें ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि उसमें क्या बताया जा रहा है। अब जब नेक्स्ट आप आ जाएंगे, आपके पास हिस्सा गज़ल है जो आपके पास 6 मार्क्स का है। आपके पास 3 इशार दिए गए हैं, एक इशार 2 मार्क्स का है। तो आपने देखें पहले इशार का पहला सवाल, दूसरा और तीसरा, जैसे वो कह रहे हैं तीसरे इशार का मरकज़ी ख्याल लिखें, तो आपके पास क्या मरकज़ी ख्याल इस तीसरे इशार में आ रहा है तो आपने लिखना होगा। हम देख लेते हैं हमारे पास इंपॉर्टेंट इशार कौन से हैं, हमारे पास इंपॉर्टेंट गज़लें कौन सी हैं। हमारे पास जो पहली केपी की इंपॉर्टेंट गज़ल है, आप लोगों ने पहले केपी को करना है, फिर आपके पास जब टाइम बचेगा आपने बलूचिस्तान को एक दफ़ा रीड लाजमी देनी है। आपके पास जो इम्पोर्टेंट है वो है, कब याद में तेरा साथ नहीं, आके पत्थर जो मेरे सहन में 2-4 गिरे, मिलके बैठे नहीं, ख्वाबों में शराकत नहीं की, सफ़र मंजिल शब याद नहीं। बलूचिस्तान का आपने करना है, करेंगे अहले नज़र हस्तियाँ आबाद, दिल में आग लहर सी उठी है अभी। आगे आपके पास है, तुझसे बिछड़ के हम भी मुकद्दर से होगे,
آگے ہے وہ بتوں نے ڈالے ہیں وسوسے. تو بچوں اگر آپ یہ اور یہ اچھی طرح کر لیں گے تو یہ ایک آپ کے فیڈرل بورڈ کے ٹیچر نے بھیجے ہیں. اگر آپ یہ اچھی طرح کر لیں بلیو می آپ کے پیپر اسی میں سے آئیں گے. سو ڈو پریپیئر دیم ایز ویل ایز یو کین. آپ لوگوں نے پہلے KPK کا کرنا ہے پھر بلوچستان کا کرنا ہے. ان دین میں آپ کو ان کا وائس نوٹ بھی سناؤں گی جس میں وہ بتا رہی ہیں کہ KPK آپ کی فرسٹ پرائیورٹی ہونی چاہیے. دین گو فار دا بلوچستان. اس سے ایک دفعہ ریڈ آپ نے لازمی دینی ہے کیونکہ بلوچستان میں سے بھی اس ٹائم کی بک سے بھی آپ کا پیپر بنا ہوا ہے. پھر جب آپ حصہ قواعد میں آئیں گے تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں درج الجملوں میں مناسب مقامات پر یا رموز و اوقاف لگانے ہیں. آپ کے پاس یہ P 2 مارکس کا ہوگا. اگلا آپ آ جائیں گے اس میں آپ نے صنعتیں تلاش کرنی ہے. یہ بھی آپ کے پاس 2 مارکس کا ہو جائے گا. آگے صنعت کی نشاندہی کرنی ہے آپ نے. یہ بھی آپ کے پاس 2 مارکس کا ہو جائے گا. تو یہ ٹوٹل آپ کے پاس 6 مارکس کا ہے. اس میں آپ کو میں جب MCQ کے بتاؤں گی ساتھ ہی آپ کو بتاؤں گی وہ والے ٹاپکس جو آپ نے لازمی کرنے ہیں. صنعتیں آپ نے ساری اچھی طرح کرنی ہے اور رموز و اوقاف لگانے آپ کو آنے چاہیے تو آپ کا یہ پارٹ اچھی طرح سالو ہو جائے گا. آگے آپ کے پاس پیراگراف ہیں. آپ نے کون سے پیراگراف کرنے ہیں ایسے 2 جس میں سے ہی آپ کا پیپر آئے گا. KPK اور بلوچستان کی بک میں سے ہوگا تو وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. تو آپ نے مسلمانوں کا قدیم طرز تعلیم کتبہ چند روز ایک روڈ رولر کے ساتھ کنڈکٹر علامہ اقبال مرید پور کا پیپر سیاہ فام بلوچستان میں آپ نے کرنا ہے بنت بہادر شاہ کتبہ کہنے کی باتیں ایک وصیت کی تعلیم. اگر آپ یہ اچھی طرح کر لیں گے تو آپ کا وہ پارٹ اچھی طرح ہو جائے گا. آپ کے دونوں پارٹ آپ کو آتے ہوں گے. آپ کو الف بھی اور بے بھی دونوں پارٹ آتا ہوگا. اب وہی آگے آپ کے پاس آ گیا. آپ کو دی گئی ہے ایک نظم ایک یہ نظم اور ایک یہ نظم. ان دونوں میں سے کسی ایک کی آپ نے تشریح کرنی ہے. تشریح کے لیے آپ کے پاس جتنے بھی گیون پیجز ہوں گے کوشش کریں کہ 3 ہی پیجز ہوتے ہیں آپ کے پاس تو تینوں میں آپ نے فل کرنا ہے. اس کے اندر آپ نے ایکسٹرا اشعار بھی دینے ہیں جو ایکسٹرا سپورٹنگ اشعار ہوتے ہیں. کوئی کول آ رہا ہے اس آپ کو آتا ہو لازمی آپ نے یہ چیزیں اچھی طرح اندر لکھنی ہے اینڈ اچھی طرح ہیڈنگ بنانی ہے. پہلی چیز آپ نے مفہوم لکھنا ہے کہ اس کا مفہوم کیا ہے. پھر آپ تشریح کی ہیڈنگ دیں. نیچے تشریح پیراگرافس میں لکھیں. اندر کوئی ایکسٹرا شعر آپ لکھیں. اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ کے فل مارکس بھی آ سکتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے امپورٹنٹ کون سے ہیں نظم جو آپ نے لازمی کرنی ہے. یہ آپ کو نظر آ رہی ہے KPK کی جواب شکوہ اور ستارے آپ لوگوں نے لازمی کرنے ہیں. کسی حالت میں آپ نے یہ دونوں تو بالکل نہیں چھوڑنے. پھر بلوچستان میں آپ آ جائیں. پہلی کرن اور طلوع فرض یہ آپ لوگوں نے اچھی طرح اسے ریوائز کرنا ہے. باقی آپ لوگوں نے ان ساروں کو بھی نہیں چھوڑنا. مناظر سحر یہاں سے آپ کے دکھ کی کروٹ وحدت انسانی دھرتی کی آواز تو یہ سارے آپ لوگوں نے لازمی اچھی طرح کرنے ہیں. پھر آگے ہمارے پاس غزل آ گئی ہے. تو غزل میں آپ کے پاس 3 اشعار نیچے دیے گئے. تو ان دونوں میں سے کوئی ایک آپ نے کرنے ہے. آئی وڈ سے کہ آپ ہر ایک اشعار کی علیحدہ سے تشریح کریں. کچھ بچے ایک ساتھ ہی کر دیتے ہیں بٹ آئی وڈ سے ہر کسی کی ایک علیحدہ کریں. پہلے اشعار لکھیں اس کا مفہوم اس کی تشریح. اندر آپ نے کوئی قول لکھ لیں کوئی شعر لکھ لیں جو آپ کو اس کے مطابق لگ رہا ہو کہ یہ اس کے ساتھ میچ کرے. اسی طرح آپ تینوں لکھیں گے تو آپ کے 9 مارکس فل مان لیں. اگر آپ اس طرح پیٹرن دے کے لکھیں گے تو آپ کے آ جائیں گے. پھر آگے آپ آ جائیں. آپ کے پاس ہے ایک درخواست آ جائے گی. پھر آپ بیتی آ جائے گی. پھر آپ کے پاس مضمون آ جائے گا. مضمون میں فل مارکس لینے کا ایک بہت بڑی ہنٹ آئی ول ٹیل یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. انشاءاللہ آپ کو ایکسٹرا درخواستیں بھی بتائی جائیں گی. آپ بیتی بھی بتائی جائے گی اور ایسے فیڈرل بورڈ کا ایک ہڈن پیٹرن آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ اس طرح لکھیں تو آپ کے فل مارکس بھی آ سکتے ہیں. اف یو لائک دا ویڈیو ڈو لائک اینڈ سبسکرائب. اپنا خیال رکھے گا. ٹل نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.